अक्सर आपने देखा होगा हमारे घरों के अंदर कुछ सेफ्टी अलार्म्स लगे हुए होते हैं और हमें उनके ऊपर बड़ा यकीन होता है कि ये सेफ्टी अलार्म हमें आग से बचाएंगे। अगर हमारे घर में अल्लाह ना करे आग लग गई, खुदा ना खास्ता, तो ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये सेफ्टी अलार्म्स हैं। ये बजेंगे तो हमारे घर के बाहर एक अलार्म लगा होता है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो वो अलार्म बजेगा और हम ये जगह जगह हमारे घर में लगे हुए सेफ्टी अलार्म जिनको कहा जाता है, फायर अलार्म्स जो होते हैं कि कहीं स्मोक आ गया या आग खुदा ना खास्ता लग गई तो फिर जो है ये अलार्म आपको आग बुझ जाएगी, इससे खुद ब खुद स्मोक आना। ये सारी जगह पर लगे हुए आप देख रहे होंगे घर में, ये हमारे घर भी लगे हुए हैं। लेकिन लेकिन पहले ये दिखा लूँ फिर मैं आपको बताती हूँ। मैं इससे भी बेहतरीन एक चीज़ आपको बताने लगी हूँ। ये तो असबाब की दुनिया में होने चाहिए, मैं नहीं कहती कि ना हो, लेकिन अगर आप यकीन के साथ ये जो दुआ मैं बताने लगी हूँ ये पढ़ेंगे, ये दुआ पढ़ेंगे, तो ये जो जितने भी सेफ्टी अलार्म्स हैं ना, तो ये जितने भी सेफ्टी अलार्म्स आपके होंगे, ये जो हमारे पूरे घर में लगे हुए हैं जगह जगह, दिखाने का मकसद ये है कि आपको पता हो कि इन सेफ्टी अलार्म्स से ज़्यादा, इन सेफ्टी जो है फायर अलार्म से ज़्यादा हमारे लिए ये दुआ मायने रखते हैं, क्योंकि वी आर मुस्लिम्स, हम मुसलमान हैं। ये अलार्म्स आपको जगह जगह नज़र आ रहे होंगे, ये उस कमरे में भी, यहाँ भी, बल्कि जगह ही जगह पूरे घर में नज़र आएंगे जो मैं आपको दिखा रही हूँ। इन अलार्म से ज़्यादा ये चीज़ ताकतवर है जो मैं आपको बताने लगी हूँ। ये सिर्फ आपकी आग से बचाव नहीं करेगी, बल्कि तमाम परेशानियों से, मुसीबतों से, आजमाइशों से ये आपको बचाएगी दुआ। अगर घर के अंदर आप ये दुआ पढ़ लें एक दफ़ा तो यकीन करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हिफाजत फरमाएंगे। जैसे वो अंदर लगा हुआ है ना सेफ्टी फायर अलार्म्स, तो ये जब यहाँ पर स्मोक भरता है ना, यहाँ पूरे घर में ही लगे हुए भी सब बैठे हैं तो मैं दिखा नहीं रही, तो ये अलार्म बजता है जो बाहर अभी मैं आपको दिखाने लगी हूँ। ये अलार्म बाहर की तरफ बजता है जिससे फायर ब्रिगेड की गाड़ी या खुदा ना खास्ता कोई ऐसी चीज़ फ़ौरन पहुंचती है जिससे जी हमें बड़ा यकीन है कि हम आग से फ़ौरी बचे। तो ये अलार्म बजता है बाहर की तरफ, ये जो बिल्कुल मेन गेट के हमारे बाग के साथ लगा हुआ है बाड़ के, ये बजता है तो हमें होता है कि बाहर से फायर अलार्म बज गया, सोसाइटी की तरफ से फ़ौरन गाड़ी आ जाएगी। और अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इससे भी ज़्यादा ताकतवर चीज़, एक दफ़ा हज़रत अबू दरदा बैठे हुए, हज़रत अबू दरदा से किसी ने कहा आपके घर को आग लग गई है, तो अबू दरदा ने कहा नहीं लग सकते। कहा लग गई है। दूसरा भागा भागा आया, अबू दरदा पूरी बस्ती जल गई है, आग तुम्हारे घर तक पहुंच गई। अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी थे, कहने लगे नहीं लग सकते। तीसरा आया अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, पूरी बस्ती जल गई लेकिन तुम्हारा घर बच गया। ऐसा क्या यकीन था तुम्हें कि तुम्हारा घर बच सकता है? क्या पढ़ रहे थे? क्या वजीफा था? क्या जादू था? उन्होंने कहा कोई जादू नहीं था, बल्कि मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ बताई थी। दुआए अबू दरदा भी इसको कहा जाता है। मैंने वो दुआ पढ़ी तो अल्लाह ने मेरे घर की हिफाजत फरमाई, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स भी इस दुआ को पढ़ लेता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको नागहानी मुसीबतों से बचाते हैं, नागहानी परेशानियों से बचाते हैं, हर तरह की आफत से बचाते हैं। तो ये दुआ भी एक आफत है, अचानक की कोई ख़बर मिल जाना भी एक आफत है, अचानक से कोई परेशानी आ जाना भी एक आफत है। तो आप भी ये दुआ ज़रूर पढ़ें इस यकीन के साथ कि अल्लाह मुझे हर तरह की बुरी ख़बर से बचाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता अलैका तवक्कलतु व अंता रब्बुल अर्शिल करीम मा शाअ अल्लाहु कान व मा लम यशा लम यकुन वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम अअलमु अन्ना अल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर व अन्ना अल्लाह क़द अहाता
بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم۔ یہ دعا جس نے بھی پڑھ لی میرے اللہ کا وعدہ ہے اللہ رب العزت اسے ہر بری ناگہانی آفت سے بچائیں گے، پریشانی سے بچائیں گے، اور اللہ پاک اسے ان لوگوں میں شامل فرمائیں گے جس کو اس دن کوئی پریشانی ہاتھ نہیں لگا سکتی جب وہ یہ دعا پڑھ لے۔ تو کتنی بڑی طاقت آ گئی میرے اور آپ کے پاس ہیں جی، کتنی بڑی طاقت آ گئی۔ اگر میں آپ سے کہوں ایک ایسی دعا ہے جو آپ کے گھر کو اللہ کی حفاظت میں دے دیتی ہے تو کیا آپ اس پر یقین کریں گے؟ اور اگر میں یہ بھی کہوں کہ صرف دعا نہیں بلکہ ہمارا عمل بھی ضروری ہے تو کیا ہم تیار ہیں؟ آج ہم بات کریں گے حفاظت کی، اللہ کی، امان کی اور اپنی ذمہ داری کی۔ ہم سب اپنے گھروں کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں، تو یہ جو دعا میں نے آپ کو بتائی ہے نا اور چند اعمال بتانے لگی ہوں بہترین ہے اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے بچے، آپ کا مال، آپ کا گھر حفاظت میں رہے، چاہے وہ آگ سے ہو، چوری سے ہو یا کسی بھی آفت سے۔ لیکن ایک سوال ہے کہ ہم نے اپنے گھر کو اللہ کے حوالے کیا بھی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھی ایسی دعائیں سکھائی ہیں جو صرف الفاظ نہیں بلکہ ایک مضبوط ڈھال ہیں۔ لیکن یاد رکھیں دعا جادو نہیں، دعا اللہ سے تعلق ہے، یقین ہے، ایمان ہے، اور جب بندہ اللہ سے جڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اپنی حفاظت میں لے لیتے ہیں، پرسکون کر دیتے ہیں اللہ پاک اسے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت پیاری دعا ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے، بہت پیاری دعا، بہت پیاری۔ اگر آپ شروع کر دیں گے اس دعا کو، جو بھی صبح شام پڑھ لیتا ہے، میں نے پہلے بھی بتایا اللہ پاک ہر نقصان سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ تو گویا آپ کہہ رہی ہوتی ہیں جب آپ یہ دعا پڑھ لیتی ہیں تو گویا آپ کہہ رہی ہوتی ہیں یا اللہ میرا گھر، میرے بچے، میری ہر چیز تیری امان میں ہے۔ اور جب اتنے بڑے رب کی حفاظت میں دے دیں تو سوچیں پھر حفاظتوں کے انتظام کیا ہوں گے، ہیں غیبی انتظام چلیں گے میری اور آپ کی حفاظت کے انشاءاللہ، ہیں جی۔ اب سوال یہ ہے کہ یقین کیسے آئے، یقین کیسے آئے کہ اس دعا سے ہمیں پروٹیکشن ملے گی، حفاظت ملے گی؟ یقین تو عمل سے آتا ہے۔ جب آپ روزانہ پڑھیں گی، جب آپ دل سے پڑھیں گی، جب آپ اپنے گھر میں اللہ کا ذکر زندہ رکھیں گی تو آپ خود محسوس کریں گی ایک سکون، ایک حفاظت، ایک اطمینان۔ لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اونٹ باندھنے کا بھی حکم دیا اور اللہ پر بھروسہ کرنے کا بھی۔ یہ نہیں کہ اونٹ کو کھلا چھوڑ دیں اور کیا کریں پھر کہیں بھائی اللہ حفاظت کرے گا۔ دونوں حکم ہیں، سیفٹی میجرز بھی آپ کے پورے ہوں اور یہ والے دعائیں بھی مکمل ہوں آپ کے۔ صبح اور شام یہ دعائیں بھی ہم نے ضرور پڑھنی ہے۔ ہم دعا بھی کریں اور احتیاط بھی کریں۔ احتیاط کیا ہے کہ مختلف، جیسے ابھی میں نے بتایا فائر الارمز ہیں آپ کے، ان کو ایکٹیو رکھیے اور یقین ہو کہ میں نے دعا پڑھی ہوئی ہے۔